अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगाज होता है हमारा आयत नंबर 33 से। जी, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल या इब्लीसु मा मा लका अल्ला तकून मअस साजिदीन। यानी अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने जब हुक्म दिया तमाम के तमाम लोगों को, लोगों से मुराद फरिश्ते और शैतान जो वहां पर मौजूद था, कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, और ये ताजीम का सजदा था। तो इब्लीस ने कहा, जिसको अल्लाह ताला ने आग से बनाया, कि मैं वो उसने क्या बोला? वो बोला कि जब अल्लाह ताला ने उसको सजदा करने के लिए कहा, तो इब्लीस बोला कि मैं ऐसा नहीं कि इस इंसान को सजदा करूं जिसे जिसे तूने काली और सड़ी हुई खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया है। मैं उससे ज्यादा ताकतवर हूँ और इसको खत्म करने पर कुदरत रखता हूँ, ताकत रखता हूँ। तो उसने यही कहा, क़ाल लम अकुन क़ाल लम अकुल ली अस्जुदा, कि मैं इसको क्यों कर सजदा करूं, ली बशरिन, जो कि एक शख्स, एक इंसान है, खलक़तहू मिन सलसालिन मिन हमाइम मसनून, कि तूने तो इसको पैदा किया है एक खनकती हुई गंदी मिट्टी से, बदबूदार मिट्टी से। क़ाला, अब अल्लाह ताला ने फरमाया, जब उन्होंने उसने शैतान ने, इब्लीस ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम, बस तो इस बहशत से निकल जा, यानी इस जन्नत से निकल जा। और अल्लाह ताला ने फिर उसको वहां से निकाल कर हमेशा के लिए मरदूद करार दे दिया, और अल्लाह ताला की रहमत से दूर कर दिया। अल्लाह ताला ने उसको अपनी रहमतों से दूर कर दिया। अब ये याद रखिएगा कि इससे मुराद अब वो जन्नत, अब जन्नत अल्लाह ताला ने बहुत वसी बनाई है, और अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत के जिस हिस्से में रखा था, अब वो जन्नत वही जन्नत है जिसमें हम इंसान मरने के बाद, सारी कायनात, हमारे सारे के सारे लोगों का हिसाब किताब होने के बाद जिस जन्नत में दाखिल होंगे, या वो जन्नत का कोई एक स्पेशल टुकड़ा था जिसमें अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को रखा। हम सब लोग इस बात से वाकिफ नहीं हैं। हम नहीं जानते हैं कि वो जन्नत का हिस्सा, वो टुकड़ा कौन सा था। अगर वो जन्नत वही होती तो इसके बारे में यहाँ से हमें समझ लेना चाहिए कि फिर फरिश्ते अल्लाह ताला से उस जन्नत की तलब ना करते, और उस जन्नत को ना मांगते अल्लाह ताला से कि "ए अल्लाह, तूने इंसानों को तो दुनिया अता की है, हम तो तेरी सिर्फ और सिर्फ इबादत ही करते हैं, तूने इंसान को दुनिया दे दी, तो ये जन्नत हमें अता कर दे।" इसका मतलब ये भी जाहिर होता है, समझने में आता है कि वो जन्नत, उस जन्नत में फरिश्ते भी नहीं होते। यानी वो जन्नत अल्लाह ताला ने, फरिश्ते अगर आएंगे तो मुसलमान इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए रहमतें लेकर, और अल्लाह ताला की तरफ से कोई इनामात लेकर, ये जो भी मामलात होंगे, हो सकता है उनका वहां आना जाना हो, लेकिन वो दुनिया, वो जो फरिश्ते होंगे वो जन्नत से ऐसे महजूज नहीं होंगे जिस तरह से हम इंसान होंगे। अगर ऐसा होता तो फरिश्ते ये ख्वाहिश ना करते कि अल्लाह तू इस जन्नत का हमें मकीन बना दे। अल्लाह ताला अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं, वइन्न अलैका लअनता इला यौमिद्दीन, और तुझ पर मेरी फटकार हुए क़यामत के दिन तक। अल्लाह ताला ने उसकी जिंदगी को वसी कर दिया, लंबा कर दिया। अल्लाह ताला ने उसको लानत भी दे दी, और क़यामत तक उसको जिंदगी भी दे दी अल्लाह ताला ने। क़ाला क़ाला, उसने कहा, रब्बी फंज़िरनी इला यौमि युबअसून, कहने लगा, ए मेरे रब, मुझे उस दिन तक ढील दे कि लोग दोबारा उठा खड़े किए जाएं, युबअसून, तेरी तरफ वापस लौट कर आए, तो मुझे उस दिन तक मोहलत दे। क़ाला, अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, फरमाया कि अच्छा, तो अच्छा, तो इनमें से जिन्हें मोहलत मिली है, तो अल्लाह ताला ने तुम्हें भी मोहलत दे दी। फ़इन्नका मिनल मुनज़रीन, तो तुझे अल्लाह ताला ने मोहलत दे दी। कब कब तक? क़यामत के दिन तक। अब अल्लाह ताला अगली आयत में बता रहे हैं, इला यौमिल वक्तिल मालूम, उस दिन तक जो मुकर्रर किया हुआ है, मालूम है। अल्लाह ताला को उस दिन का मालूम है, लेकिन हम में से किसी को उस दिन का मालूम नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला ने उस दिन को मुकर्रर ना किया होता, तो अल्लाह ताला क़यामत को कब का बर्पा कर देता, क़यामत कब की आ चुकी होती। चूंकि अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ नहीं करता, इसलिए अल्लाह ताला ने उसको मौखर किया हुआ है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसका दिन लिख रखा है। उससे पहले, उसके हुक्म से पहले ना कुछ आ सकता है और ना कुछ जा सकता है। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं, क़ाल रब्बी बिमा अग़वैतनी ला उज़य्यिनन्ना लहुम फ़िल अर्दि ला
لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ۔ اللہ تعالیٰ مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ شیطان نے کہا اے میرے رب، ربی اے میرے رب، بیما اغویتنی کہ اے میرے رب چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا، اغویتنی اس نے کہا شیطان نے کہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، لہم فی الارض تو لا ازینن تو اس نے کیا کہا تو نے مجھے گمراہ کیا ہے تو مجھے بھی قسم ہے کہ میں بھی زمین میں ان کے لیے یہ جو زمین کی زندگی ہے، زمین کی چیزیں ہیں، لا ازینن میں مزین کر دوں گا، بہت خوبصورت کر کے بنا کر دوں گا ان سب کے سب لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی، دنیا کے معاملات اور دنیا کے کام کاج، لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ اور میں ان سب کے سب کو بہکاؤں گا۔ جب دنیا کی زندگی اتنی خوبصورت کر دوں گا تو ان سب کو میں بہکا لوں گا، لیکن شیطان نے پھر یہ بھی کہا إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ لیکن میں ان کا کچھ نہ بگاڑ سکوں گا جو تیرے مخلص اور خالص بندے ہوں گے۔ قَالَ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قَالَ ارشاد کیا، فرمایا اللہ تعالیٰ نے ارشاد ہوا کہ ہاں یہی مجھ تک پہنچنے کی سیدھی راہ ہے، هذا صراط هذا صراط علی مستقیم کہ یہی مجھ تک پہنچنے کی سیدھی راہ ہے۔ ان عبادی بے شک میرے بندے، میرے بندوں پر تیرا کوئی غلبہ نہیں، تو میرے بندوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، تیری چلاکیاں، تیری تیر اندازیاں، تیری ساری کے سارے بار اور تیرے سارے کے ساری چالیں میرے بندوں تک نہیں پہنچ سکتی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان سے کوئی گناہ ہی سرزد نہیں ہوگا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ ان سے ایسا گناہ نہیں ہوگا کہ جس کے بعد وہ نادم ہوں اور تائب نہ ہوں، یعنی کہ وہ ان کو ندامت ہو اور وہ توبہ نہ کرے اللہ تعالیٰ سے، بلکہ گناہ اگر ہو بھی گیا تو اللہ تعالیٰ سے توبہ ضرور کریں گے، کیونکہ وہی گناہ انسان کی ہلاکت کا باعث ہوتا ہے کہ جس کے بعد انسان کے اندر ندامت کا احساس نہ ہو اور انسان توبہ نہ کرے۔ ایسے گناہ کے بعد ہی انسان گناہ پر گناہ کرتا چلا جاتا ہے اور آخر کار انسان دائمی تباہی اور ہلاکت کا باعث اس کی زندگی بن جاتی ہے۔ اور اہل ایمان کی صفت یہ ہے کہ گناہ پر اصرار نہیں کرتے، بلکہ فوراً توبہ کر کے آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ ہاں یہی مجھ تک پہنچنے کی سیدھی راہ ہے اور میرے بندوں پر تجھے کوئی غلبہ نہیں، ان عبادی لیس علیک کہ میرے بندوں پر تیرا کوئی غلبہ نہیں ہے، اور لیکن ہاں جو گمراہ ہیں وہ تیری پیروی ضرور کریں گے۔ لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین، ہاں لیکن وہ سب کے سب لوگ جو تیرے رستے پر چلیں گے وہ در حقیقت گمراہ لوگ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ، اب اللہ تعالیٰ ان کے لیے فرماتی ہے کہ یقیناً ان سب کی وعدے کی جگہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی وعدے کی جگہ بتا دی، لَمَوْعِدُهُمْ ان کے وعدے کی جگہ جہنم ہے، اور وہ سب کے سب وہاں اکٹھا کیے جائیں گے۔ لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جہنم کے لیے بھی کہ جس کے 7 دروازے ہیں اور ہر دروازے کے لیے ایک حصہ بٹا ہوا ہے، یعنی ہر دروازہ مخصوص قسم کے لوگوں کے لیے ہوگا، مثلا ایک دروازہ مشرکوں کے لیے، ایک دروازہ زانیوں کے لیے، ایک دروازہ سود خوروں کے لیے، ایک چوروں اور ڈاکوؤں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سارے 7 دروازوں کی الگ الگ درجے رکھے ہیں کہ کون کون سے دروازے سے کون کون داخل ہوگا۔ پہلا طبق یا درجہ جہنم ہے، دوسرا لظی، پھر حطمہ، اور پھر سعیر، حطامہ یہ آپ نے سورہ قاریہ میں ہے نا، حطامہ، پھر سعیر، پھر سقر، پھر جہیم اور پھر حاویہ۔ سب سے اوپر والا درجہ معیدین کے لیے ہوگا جنہیں کچھ عرصہ سزا دینے کے بعد یا سفارش پر نکال لیا جائے گا، اور دوسرے میں یہودی، تیسرے میں عیسائی،